इलेक्शन हुए और नई हुकूमत बने 9 माह हो चुके हैं, मगर लाहौर की सड़कों पर एक दफा फिर वोट को इज्जत दो का नारा गूंजा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जेल वापसी को नून लीग की सियासत में एक नई रूह फूंकने के लिए इस्तेमाल किया गया। देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत इस जिंदगी की रमक को बरकरार रख सकेगी या नहीं। तहरीक इंसाफ हुकूमत को दरपेश बहुत से चैलेंजेस में से एक चैलेंज उनकी पार्टी के अंदर बेचैनी भी है। तहरीक इंसाफ के मुंतखब अराकीन को इस बात पर तहफ्फुज़ात हैं कि गैर मुंतखब लोगों को अहम ओहदों पर फाइज क्यों किया जा रहा है। क्या तहरीक इंसाफ के अराकीन अदम तहफ्फुज़ का शिकार हैं और उनका ये खदशा वज़ीर आज़म पर गैर एतमादी है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर और FBR के नौ मुंतखब चेयरमैन की तैनाती पर अभी तक कई सवालिया निशानात हैं। वो कौन सी वजूहात हैं जिसने इन तैनातियों को मुतनाज़िया बना दिया है? इन सब पर और हालात हाज़िरा पर तबसरा करेंगे नजम सेठी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। मैं हूं उसामा मालिक और हमारे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सेठी साहब, आज सुबह में एक नहायती अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां दाता दरबार के बाहर खुदकुश धमाका हुआ और इस धमाके में ख़ुसूसन सिक्योरिटी एहलकारों को एलीट फोर्स के जो जवान वहाँ पे ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे उनको टारगेट किया गया। और सुनने में अभी तक रिपोर्ट्स में यही आ रहा है कि 10 लोग शहीद हुए हैं, जिसमें से 6-7 एहलकार भी शामिल हैं और 20 से 25 लोग ज़ख्मी हैं। सर, इस धमाके की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जमातुल अहरार नामी एक तंजीम है उसने क्लेम की है। तो सबसे पहला सवाल तो मेरा इस बारे में यही है कि जमातुल अहरार ये कौन लोग हैं और इनके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और इससे पहले कहाँ कार्रवाइयाँ कर चुके हैं? जी हाँ, ये जमातुल अहरार या हिज़्बुल अहरार इंटरचेंज होते रहते हैं नाम। ये 2014 के बाद ये वजूद में आए। ये तहरीक तालिबान का ओरिजिनली हिस्सा थे, फिर वहाँ से ये स्प्लिट ऑफ हुए। ये जो ग्रुप था वो उमर खालिद खुरासानी शख्स एक शख्स था जिसने स्प्लिट ऑफ किया, और जिनका नाम शायद आप इतना फेमिलियर नहीं है लोग, मगर एक और साहब थे जो कि इनके स्पोक्समैन बन चुके थे। एहसानुल्लाह एहसान साहब, जो कि हमेशा सारी PR उनकी करते थे और जब भी कोई अटैक होती थी उसको क्लेम करते थे। तो एहसानुल्लाह एहसान साहब का नाम जो है वो लोगों को पता है। तो ये दोनों हजरात जो थे इन्वॉल्व। उसके बाद इन्होंने मुख्तलिफ अटैक्स करनी शुरू की। 2014 में तो कोई नहीं, 2015 में एक अटैक थी, 2016 में और 17 में 4 सुइसाइड अटैक्स हुई, तो 8 हो गई और एक पहले थी 9। और फिर अब 2018 में इंटरेस्टिंग बात है कोई अटैक नहीं हुई, एक भी नहीं हुई पूरे साल। और फिर 2019 में अब 2 हो चुकी हैं, एक जनवरी में और एक फरवरी में, इनफैक्ट एक अब 3 हो चुकी हैं। तो इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि पहली बात यह है कि ये सिक्योरिटी फोर्सेस को अटैक करते हैं आमतौर पे। दूसरी बात यह सुइसाइड बॉम्बर्स इस्तेमाल करते हैं। और तीसरी चीज़ बड़ी दिलचस्प है कि एहसानुल्लाह एहसान साहब 2017 में उन्होंने अपने आप को हैंड ओवर कर दिया था टू पाकिस्तान मिलिट्री। अच्छा जी। इन दी एरिया। और ये खबर भी आई थी कि उन्होंने खुद ही वॉलंटरली अपने आप को गिरफ्तारी दे दी है। उसके बाद पहले ये सुनने में आया कि उनको कोई वादा माफ गवाह बना लिया गया है, उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं और उनको कोई वादा कर दिया एमनेस्टी का या कम सज़ा का। फिर जब मीडिया ने बहुत से सवाल पूछे कि भाई ये कौन साहब हैं, इनको कैसे माफ़ कर दिया जाए, इन्होंने तो 320 से ज़्यादा लोग जो हैं इस जमात ने 2-3 साल में मार दिए हैं और सैकड़ों की तादाद में ज़ख्मी किए हैं, तो ये कैसे आप इसको माफ़ कर सो ऑन एंड सो फोर्थ। उसके बाद एहसानुल्लाह एहसान के बारे में सिक्योरिटी इदारों ने बात करनी बंद कर दी और अब ये कहा जाता है कि वो जेल में है। मगर उनके बारे में उनके ऊपर क्या चार्ज लगा है, कैसे कौन ट्रायल हो रही है और नहीं हो रही, मिलिट्री कोर्ट है नहीं है, अब तो मिलिट्री कोर्ट्स भी नहीं रहे, तो उनकी एग्जैक्ट पोजीशन नहीं पता किसी को और सिक्योरिटी के इदारे जो हैं वो बता भी नहीं रहे हमें। अच्छा, अब अगर आप 1+1 करके 2 बनाना चाहें तो ये आप कह सकते हैं कि 2016 में और 17 में जो अटैक्स हुए उसके बाद फ़ौज की तरफ से क्रैकडाउन आया होगा। वैसे भी क्रैकडाउन था TTP के ऊपर, तो उस क्रैकडाउन के अंदर हो सकता है एहसानुल्लाह एहसान डबल एजेंट हो सकता है ना हो, मगर
تو 2018 میں کوئی اٹیکس نہیں ہوئے، اور میرا خیال ہے وہ اس وجہ سے کہ احسان صاحب جب وہ گرفتار ہو گئے یا دے دی گئی گرفتاری، تو ان کے جو ساتھی تھے انہوں نے یہاں سے بوری بستر اٹھا کے افغانستان چلے گئے، کیونکہ انہیں شاید یہ فکر تھا کہ یہ ان کی ہائیڈ آؤٹس وغیرہ یہ انفارمیشن نہ دے دیں۔ پھر پورا سال وہ آرگنائز کرتے رہے، اب پھر انہوں نے اپنے اٹیکس لانچ کرنے شروع کیے ہیں۔ تو ان کے جو گولز اور آبجیکٹیوز ہیں وہ 3 بڑے خصوصاً امپورٹنٹ ہیں، ان کا ذکر کرنا چاہیے۔ ایک تو یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ریاست ہے وہ اسلامی نہیں ہے، تو اس ریاست کو اوور تھرو کرنا ہے اور یہاں ایک اسلامی ریاست قائم کرنی ہے، جس کا تعلق گلوبل ریاست کے ساتھ، کیلیفیٹ کے ساتھ ہو۔ دوسرا بہت ہی خطرناک، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے جو نیوکلیئر ہتھیار ہیں، ایٹمی ہتھیار ہیں، ان پہ انہوں نے ہم نے قبضہ کرنا ہے اور وہ ہم نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی بڑی خطرناک چیز ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی اداروں کو زیادہ تر اٹیک کرنا ہے انہوں نے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 3 آبجیکٹیوز ان کے ہیں، اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ سویلینز جو ہیں وہ ایز کولیٹرل ڈیمیج مارے جاتے ہیں، بٹ ناٹ ڈائریکٹ اٹیکس کے اوپر۔ حالانکہ ڈائریکٹ اٹیکس بھی ہوئی ہیں مارکیٹ پلیسز میں وغیرہ۔ اب یہ جو لیٹسٹ اٹیک ہے آپ نے دیکھا پولیس وہیکل کے اوپر ایک سوئسائڈ اٹیک ہوئی ہے، مگر ایک ایسی جگہ پہ جہاں بہت بڑا مجمع تھا، جہاں امکان تھا کہ اور لوگ بھی مارے جائیں گے۔ تو ایک مین ٹارگیٹ اور پھر سبسڈری ٹارگیٹس۔ ٹھیک ہے سر، سننے میں تو ہم یہی سن رہے تھے کہ جو اس طرح کے آرگنائز ٹیرر نیٹ ورکس ہیں، اور ISPR کی طرف سے بھی یہ آ رہا تھا کہ وہ اب ڈسبینڈ کر دیے گئے ہیں اور پاکستان میں اس وقت کوئی بھی آرگنائز ٹیررسٹ نیٹ ورک نہیں ہے، تو سر پھر یہ کہاں سے آ گیا؟ یار یہ بات صحیح کی آپ نے، ایکچولی یہ میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان میں بیس نہیں ہے، تو اس سلسلے میں DG ISPR صاحب نے جو کہا وہ صحیح ہے کہ پاکستان کے اندر بیس نہیں ہے اب ان کا۔ البتہ یہاں سلیپر سیل ضرور ہوں گے۔ اب دیکھیے نا، ایک بچہ ہے، اس کو انہوں نے اکٹھا کیا، تیار کیا ہے، اس کو سوئسائڈ جیکٹ پہنائی ہے۔ اب سوئسائڈ جیکٹ بنائی ہے یا آئی ہے کہیں سے؟ اگر بنائی ہے تو کسی سلیپر سیل نے یہاں بنائی ہے، اگر آئی ہے تو کسی کوئی لے کے آیا ہے، یہاں کسی کے پاس پہنچی ہے، اس بچے کو تیار کیا گیا ہے، اینڈ سو آن۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کو بھی جو سلیپر سیلز ہیں یہاں، جو کہ ہینڈلرز ہیں ان کے لوکل، ان کو بھی پکڑ دکڑ کرنی پڑے گی۔ اور یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے، بیکاز آپ کو یاد ہوگا اسامہ کہ کوئی 1 یا 1.5-2 ماہ پہلے ایک انٹیلیجنس رپورٹ آئی تھی جو کہ سب اداروں میں سرکولیٹ ہوئی تھی کہ 8 یا 10 ٹیررسٹ جو ہیں وہ لاہور شہر میں گھس گئے ہیں، اور سب کو ایڈوائس دی گئی تھی کہ ذرا خیال کیجیے گا، خصوصاً کچھ جرنلسٹ کو بھی یہ اطلاع تھی اور ریاست کے اداروں کو تو تھی ظاہر ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ اس کا شاید تعلق اسی کے ساتھ ہو۔ تو یہ بڑی خطرناک ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ اگر ایسے سوئسائڈ بامرز اب آتے رہے تو یہ تو کسی بھی جگہ پہ اٹیک کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ وہ جو ہمارا ایک سافٹ امیج ہم جو دنیا کو دکھانا چاہ رہے ہیں، ابھی آپ نے دیکھا کہ سری لنکا میں کیا ہوا جی، اس میں کرکٹ ٹیم نہیں کہ وہاں میچز پوسٹ پون ہو گئے۔ اگر یہاں لاہور میں اگر اس قسم کی چیزیں ہوئی یا کبھی، تو پھر یہ جو ساری کرکٹ کی انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی کی جو بات آپ کر رہے ہیں، یہ مسئلہ بن سکتا ہے۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ جب PSL ہوا ہے تو اس میں بھی 4 میچ لاہور میں کھیلنے تھے، یہاں سے کوئی سیکیورٹی تھریٹ تھی تو انہوں نے اٹھا کے سارے کے سارے کراچی میں شفٹ کر دیے۔ اب اگلے سال پلان یہی ہے کہ سارے کے سارے PSL کے میچز یہاں ہوں گے، عمران خان صاحب نے خود کہا ہے۔ تو ذرا سوچنا چاہیے سیکیورٹی ایجنسیوں کو بھی کہ کیسے ہوگا یہ اگر اس قسم کی چیزیں ہوتی رہی تو۔ ٹھیک سر، میاں نواز شریف صاحب کی بات کر لیتے ہیں۔ اب وہ باقاعدہ طور پہ واپس جیل جا چکے ہیں، اور ایک کارکنان کا ہجوم تھا جس کے جو انہیں جیل چھوڑ کے آیا، اور ساتھ ہی ساتھ مریم نواز صاحبہ بھی تھی اور حمزہ شہباز صاحب ان کی گاڑی خود ڈرائیو کر رہے تھے۔ تو سر انہوں نے چھوٹا سا ایک ویڈیو پیغام دیا عوام کے لیے، وہ پہلے میں آپ کو اور اپنے ناظرین کو سنواتا ہوں، پھر میں اس پہ سوال کرتا ہوں۔ میں اپنے پیارے کارکنوں کا بہت مشکور ہوں، دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، زندہ دلانے لاہور کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج یہاں پہ مجھے میرے ساتھ چلتے رہے، اور ابھی تک ساتھ چل رہے ہیں۔ رات کے 12 بج گئے ہیں، رمضان شریف کے اس پہلے روزے میں اس والہانہ جذبے کا انہوں نے اظہار کیا ہے۔ اب میں کون سے الفاظ میں ان کا شکریہ ادا کروں، اور
मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाह उनका ये जज्बा और उनकी ये दुआएं रंग लाएंगी इंशाअल्लाह, और ये जुल्म की स्याह रात इंशाअल्लाह ख़त्म होकर रहेगी इंशाअल्लाह, इसमें कोई शक नहीं है मुझे इंशाअल्लाह। और ये जो जेल की काली कोठरी जो है, इससे इंशाअल्लाह इनकी दुआओं से मुझे निजात मिलेगी। और मैं जानता हूँ कि ये समझते हैं कि ये जानते हैं कि मुझे किस गुनाह की सज़ा दी जा रही है। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आप सबको खैर व बरकत से हमकनार फरमाए। मेरी आपके लिए दिली दुआएं हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी शेठी साहब, सुना आपने। यहाँ पे 2-3 सवाल मेरे मैं इकट्ठे ही पूछ लेता हूँ। पहला तो सर ये मुझे बता दें कि ये जो टर्नआउट था और जो कारकुनान निकले थे, ये आपके ख्याल में सही तादाद थी या इससे ज़्यादा होने चाहिए थे? देखिए, एक दिन का नोटिस दिया गया और उस नोटिस में भी 2 बातें निकली। एक तरफ इनके लीडर्स कह रहे थे कि हमने तो किसी को नहीं कहा कि आप निकलें, हमने तो कहा कि हम जा रहे हैं, जो आ सकता है आ जाए, अंडर प्ले किया। दूसरी तरफ ये कहा कि नहीं, हमने कहा है लाहौर वालों को निकले। तो एक तरफ कॉल दी भी थी और एक तरफ कॉल नहीं भी दी। मेरा ख्याल है कॉल दी थी कि कुछ निकलो, मगर फिर इसलिए कॉल नहीं दी कि ज़्यादा ही ना हो जाए और फिर नाराज़ ना हो जाए। ठीक, तो मेरा ख्याल है कि यही हुआ। मगर इसके बावजूद कि कन्फ्यूजन रही, इसके बावजूद, और एक दिन का सिर्फ शॉर्ट नोटिस था, मैं समझता हूँ टर्नआउट बहुत इम्प्रेसिव था। जो मर्ज़ी नून लीग कह ले कि जी 30,000 50,000 जितने भी लोग थे, 10,000 हों या 15,000 हों, इम्प्रेसिव शो थी इन हालात में। और इसकी जो दिलचस्प डायमेंशन है वो ये कि टेलीविज़न चैनल्स ने इसको वो अहमियत नहीं दी मेरे हिसाब से जो देनी चाहिए थी। ये थी लोगों ने अपने प्राइम टाइम के प्रोग्राम चलते रहे। देखिए ना, 8 बजे के बाद प्राइम टाइम शुरू हो जाता है और वो प्रोग्राम चलते रहे और छोटी छोटी साइड के ऊपर थोड़ी थोड़ी झलकियाँ इसकी दिखाते रहे और नीचे पट्टियों में खबरें देते रहे कि जी अब यहाँ पहुँच गया, ये हो गया, ये वो हो गया। मगर वो जिस तरीके से पहले कवर करते थे, जब मियाँ साहब वापस आए मोटरवे पे तो वो कवर किया, या धरने को जिस तरीके से कवर किया गया, हालांकि पता नहीं 126 दिन हो गए थे, फिर भी पीटीआई के धरने को फिर भी आखिरी स्टेजेस में भी जब वहाँ मेरे ख्याल 600 700 800 लोग होते थे, फिर भी इतनी कवरेज मिलती थी उसको। तो इसको इतनी कवरेज नहीं दी। अब यहाँ कंस्पिरेसी थेरीज चल रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी एडवाइस आई थी कि मत कर, इसको अहमियत मत दें, फुल फ्लैश कवरेज ना दें। जब हमने तफ्तीश की तो पता ये चला कि एडवाइस ऐसी ख़ुसूसन एडवाइस तो कोई नहीं आई। ठीक, तो अगर ख़ुसूसन एडवाइस ऐसी नहीं आई तो फिर क्यों इतनी बुरी कवरेज थी, इतनी अच्छी एडिक्वेट कवरेज नहीं थी, ड्यू कवरेज नहीं थी। उसकी 2 वजूहत हो सकती हैं। एक तो ये कि चैनल के मालकान ने सोचा कि एडवाइस तो नहीं आई मगर एडवाइस खुद ही ले लेते हैं। ठीक सही क्योंकि जाहिर है कि इनको अगर हम प्रमोट करेंगे या ज़्यादा बढ़ चढ़ के दिखाएंगे तो कुछ लोग परेशान या नाराज़ हो जाएंगे। तो शायद सेल्फ सेंसरशिप भी थी, थोड़ी बहुत एहतियात भी की गई कि ज़्यादा कवरेज ना दी जाए। शायद थोड़ा ये भी था कि शायद इन्हें एहसास ही नहीं था कि इतना बड़ा जलसा बन जाएगा, ये इतना बड़ा हजूम हो जाएगा। तो इसलिए मेरा ख्याल है DSNGs जितनी तादाद में भेजनी चाहिए थी वो भी नहीं भेजी। तो मिली जुली बात थी। तो मैं ये समझता हूँ कि यकीनी तौर पे कुछ चैनल्स ने हाथ हौली रखा और कुछ चैनल्स ने, जिन्होंने एक आध ने जो सही तरीके से दिखाया है, मेरा ख्याल है मैं आपको ये कह सकता हूँ कि वो अब 1-2 दिन 3 दिन के लिए वो गायब हो जाएंगी। अच्छा, आगे पीछे हो जाएंगी। तो जिससे मुझे ये पता चलता है, और मुझे एक आध चैनल का पता है कि उनके साथ ऑलरेडी हो गया ये। अच्छा, और सबसे ज़्यादा वो दिखाने वाली चैनल थी, और आज की मुझे जो खबर मिली है कि वो यही है कि वो अब गायब हो रही है। अच्छा, हाँ, तो इसका मतलब है उसको भी सबक सिखाया जा रहा है। ठीक, तो ये ज़रूर इसमें सेंसरशिप एंड सेल्फ सेंसरशिप का इसमें एक रोल डेफिनेटली था। अच्छा, मरियम नवाज साहिबा ने भी अपनी ट्वीट में इसी का जिक्र किया और उन्होंने चैनल वाले बता रहे थे कि हम ये प्ले नहीं कर सकते, हालांकि हजूम तो बहुत बड़ा है लेकिन हम दिखा नहीं सकते। अब मुझे नहीं पता, मैंने जिन चैनल वालों से बात की वो तो तस्लीम नहीं करते।
ہماری اپنی چینل والے نہیں تسلیم کرتے, وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے تو پوری دکھائی ہے. صحیح. اچھا اب بات یہ ہے کہ میرا یہ امپریشن ہے کہ جس طریقے سے دکھانی چاہیے تھی وہ نہیں دکھائی گئی, یا دکھا سکتے تھے نہیں دکھائی گئی. اب اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں. صحیح. سر فی الحال بریک کا وقت ہوا اور واپس آ کے میاں صاحب نے جو پیغام دیا عوام کو اس پہ میں آپ سے ایک دو سوال کروں گا. ناظرین ملتے ہیں کمرشل بریک کے بعد. ویلکم بیک. سیٹھی صاحب, میاں صاحب کا اپنے پیغام سنا عوام کے لیے, تو سر انہوں نے دو باتیں کی اس میں. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جو ظلم کی سیاہ رات ہے یہ ایک دن ختم ہوگی, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عوام کو پتہ ہے کہ مجھے کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے. تو سر جی یہ بتا دیں کہ کیا واقعی میں عوام کو پتہ ہے کہ انہیں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ظلم کی رات, سیاہ رات. اب بات یہ ہے کہ میاں صاحب کے لیے تو بالکل ظلم کی سیاہ رات ہے. وہ تو سمجھتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی کی گئی. مگر یہ بھی کہ جی وہ یہ ختم ہوگی ایک دن. مگر ایک عوام کے لیے بھی ایک سیاہ رات شروع ہو چکی ہے جس کا تعلق میاں صاحب کے ساتھ نہیں ہے مگر جس کا تعلق حکومت کے ساتھ ہے. یہ جو IMF پروگرام کرنے جا رہے ہیں اور 7-8 مہینے سے یہ جو نااہلی دکھائی جا رہی ہے, انکمپیٹنس, اور اب جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے, یہ تو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. تو یہ ایک اور ظلم کی رات عوام کے لیے ہے. میرا خیال ہے اشارہ ان کا دونوں طرف ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ یہ ختم ہوگی, کب ختم ہوگی؟ جب کہ یہ حکومت جائے گی اور کوئی نمائندہ اچھی حکومت کوئی آئے گی. اپنے لیے جو وہ بات کر رہے ہیں ظاہر ہے کہ وہ ان کی تو یہی امید ہے کہ انہیں عدالتوں سے انصاف ملے. ابھی تک جو صورتحال ہے وہ ڈامک ڈول ہی چل رہی ہے, آپ نے دیکھا جی. اور آگے کیا ہوتا ہے وہ اب عدالتوں کے بارے میں کہہ کچھ نہیں سکتے. البتہ ضرور سیاسی دباؤ تو بہت ہوگا اس وقت. آگے جا کے کیسے انصاف ملتا ہے, کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, اب ہم نہیں کہہ سکتے. مگر یاد رہے ایک بات کا کہ یہ لوگ جو باہر نکلے ہیں نا, ان سب کو پتہ ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ایک اور نعرہ بھی تو لگ رہا تھا نا. جی وہی میرا اگلا سوال, ووٹ کو عزت دو والا. ووٹ کو عزت دو. جی کیونکہ یہ ظلم کی رات, اس میں وہ بھی ایک ڈائمینشن ہے, کیونکہ وہ پہلے میاں صاحب کہتے رہے ہیں کہ ہمارا ووٹ چوری ہو گیا. جی. اس عوام کو خصوصاً لاہور کی یا پنجاب کی, جہاں نون لیگ کی کافی اسٹرینتھ ہے, انہیں اس بات کا یہ پکا یقین ہے کہ یہ الیکشن چوری ہوئی ہے. اچھا. اور انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ کس نے کس کو ہیلپ کی. اسی لیے عمران خان کو پپٹ پرائم منسٹر لوگ سمجھتے ہیں. اور جن لوگوں نے واکس پاپولی کیا ہے, مطلب یہ انٹرویوز کیے ہیں, ہر ایک نے اسی قسم کی بات کی ہے. جو ٹی وی والوں نے کیا نا, میں دیکھ رہا تھا کہ عام عوام میں بہت شعور ہے, انہیں پتہ ہے کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا. تو میرا خیال ہے میاں صاحب اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. ٹھیک. سر مریم بی بی پہ آ جاتے ہیں. مریم نواز صاحبہ کا سننے میں یہ آیا تھا, انہوں نے خود باقاعدہ اپنے ٹویٹر پہ بھی یہ کہا تھا کہ وہ اپنے کارکنوں سے اور عوام سے خطاب کریں گی, لیکن سر کل کوئی انہوں نے خطاب نہیں کیا اور کسی قسم کی بات نہیں کی. اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ ہاں یہ دلچسپ بات ہے. اس کی وجہ یہ کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ وہ کریں گی. میں ایکچولی جب انہوں نے یہ ٹویٹ کیا کہ میں کروں گی, تو میں تھوڑی سوچوں میں پڑ گیا. میں نے کہا پتہ نہیں کریں گی کہ نہیں کریں گی. جذبے میں اگر تقریر کی جائے تو بہت سی باتیں ایسی کہی جاتی ہیں جو کہ شاید بعد میں بندہ سوچتا کہ یار یہ نہیں کہنی چاہیے تھی. آج کل باپ اور بیٹی کی جو پوزیشن ہے نا وہ تھوڑی سی انسرٹن ہے, اسی لیے ایک دن کی مہلت کے ساتھ یہ کیا, نہیں تو فل فلیج نہیں کیا. اب اگر اس جذبے کے اندر مریم اور ان کی ٹویٹ سے یہی کافی جذبہ نظر آ رہا تھا, ایموشنل سچویشن تھی, تو اگر مریم کچھ ایسی بات کہہ جاتی کہ بعد میں پچھتاتے کہ یار یہ ہم نے کیا کہہ دیا, لوگ ناراض ہو گئے. اس لیے شاید سوچا ہوگا کہ یہ شاید ابھی بہتر ہے کہ کوئی بات نہ ہی کی جائے. مگر جو نون لیگ کے سورسز ہیں ان سے جب بات کرتے ہیں تو وہ آگے سے ایک بات کہتے ہیں جو جس پہ یقین بھی آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ٹائم تھوڑا رہ گیا تھا, ہمارا خیال تھا ہم 12 بجے تک سارا کچھ نپٹا لیں گے. جہاں جا کے انہوں نے اسپیچ کرنی تھی, جہاں اسٹیج لگی ہوئی تھی, اس وقت اگر گاڑی رکتی وہاں اور مریم گاڑی سے باہر نکلتی اور میاں صاحب بھی پھر گاڑی سے باہر نکلتے, اور اس مجمع, اس ہجوم, اس رش کے اندر ان کو
ले जाया जाता स्टेज पे और वहाँ फिर वो कुछ स्पीच करती। स्पीच तो 2, 3, 5, 10 मिनट की स्पीच होती है ना। जी। और फिर लोगों ने ये कहना था कि मरियम ने स्पीच की, मियाँ साहब ने क्यों नहीं की। तो अगर उन्होंने करनी थी तो वो फिर गाड़ी से ही करते, मगर गाड़ी में नहीं, क्योंकि वहाँ तो कोई इंतज़ाम नहीं था। तो मेरा ख्याल है फिर यही सोचा होगा कि अब पहुँचे 12 बजे भी कुछ खबरें आनी शुरू हो गई थी कि शायद जेल वाले जो हैं वो जेल उन्होंने बंद कर दी है, वो उनको ना एक्सेप्ट करें, ये खबरें भी आ रही थी। और एक स्टेज पे तो एडमिनिस्ट्रेशन ने अनाउंस भी कर दिया था कि हमने जेल बंद कर दी 11 बजे। तो मेरा ख्याल है इस किस्म की बात थी, तो इसलिए उन्होंने ये सारी चीज़ें मिली जुली होंगी, जिसकी वजह से उन्होंने फिर मुनासिब नहीं समझा कि रोक के कोई फुल फ्लेज स्पीच की जाए। ठीक। अलबत्ता ये जो मियाँ साहब ने गाड़ी में बैठ के ये मेरा ख्याल है कि ये इसका एजेंडा नहीं था। अच्छा जी। ये उसी वक्त एजेंडा बना जब इन्होंने सोचा कि अब मरियम से हमने कुछ नहीं करवाना, तो बेहतर यही है कि मियाँ साहब एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में अपना पैगाम जो आवाम को देना है वो दे दें। मगर मुझे मायूसी हुई सुन के मियाँ साहब को, इसलिए क्योंकि मियाँ साहब कैमरे की तरफ नहीं देख रहे थे। मियाँ साहब छाती बाहर निकाल के जज्बे के साथ बात नहीं कर रहे थे, एक धीमी सी आवाज़ में बात कर रहे थे। वो ये इम्पैक्ट उसका वो नहीं हुआ जो होना चाहिए था। सही। अच्छा, वो भी मेरा ख्याल है वो सिचुएशन ही ऐसी थी, मायूसी तो होगी। जिस किस्म की उनकी सेहत है, इस सिचुएशन में जेल में वापस जाना और अब पता नहीं कितना अरसा रहना पड़ेगा, फिर मेडिकल वो सारा कुछ। तो मेरा ख्याल है ये सारी सूरत हाल थी। काश के मियाँ साहब यही बयान कैमरे में देख के थोड़े जज्बे के साथ कह देते तो मेरा ख्याल है वो उसका काफ़ी उसकी अहमियत होनी थी, इफेक्ट होना था। ये बयान जो है ये मेरा ख्याल है आवाम पहले तो मायूस हुए कि मरियम नहीं बोली, देखिए स्टार तो वो हो गई है ना, आई कैचिंग अपील है उनकी बड़ी, और आवाम को भी इस बात का एहसास है कि काफ़ी जज्बे के साथ बोलती है और रेजिस्टेंस शेरनी है। तो आजकल शेर जो है बेचारा थोड़ा सा जैसे लगता है ना कि वो कोई टीका लगा हुआ है, मगर शेर है, हाँ सेडेटेड है थोड़ा सा, मगर जो शेरनी है उसके ऊपर तो ऐसी कोई बात नहीं थी। उनकी ट्वीट से ये पता चल रहा था कि शेरनी जो है वो खड़ी है। तो अगर वो कुछ खड़े होकर कुछ कह देते तो मेरा ख्याल है वो फिर सिचुएशन आउट ऑफ हैंड भी हो सकती थी। सही। तो इसीलिए शायद नहीं किया उन्होंने। ठीक। देखिए वो तो अभी भी बाहर है ना। बिल्कुल। हाँ, वो तो किसी स्टेज पे भी कुछ ना कुछ तो कर ही सकती है ना जी। तो आगे फिर मौका आप कह रहे हो उन्हें मिल जाएगा? मिल सकता है। अच्छा। अगर वो खुद चाहे तो। ठीक। सर थोड़ी सी बात अब हुकूमत और असद उमर साहब की कर लेते हैं। पिछले चंद रोज़ में इमरान खान साहब 2-3 बार असद उमर से मुलाकात कर चुके हैं और ख़बरें यही आ रही थी कि उन्हें फिर से काबीना की पोजीशन ऑफ़र कर दी गई है, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया दोबारा से। और आज सर ये न्यूज़ चल रही थी कि उन्हें गालबन चेयरमैन लगा दिया है स्टैंडिंग कमेटी का ख़जाना की, जो कौमी असम्बली में होती है। सर असद उमर साहब का फ्यूचर क्या देख रहे हैं? आया वो लेंगे पोजीशन, नहीं लेंगे, क्या करेंगे? देखिए असद उमर साहब जैसे कहते हैं ना हर्ट है। वो पहले तो एक स्टेट ऑफ शॉक में थे कि मेरे साथ हुआ क्या, खान साहब ने क्या किया जी। अच्छा, उसके बाद वो मेरा ख्याल है फैमिली ने भी ये कहा होगा कि घर आ जाइए अब वापस। तो मेरा ख्याल है वो अभी भी उसी मूड में है, रुस्से हुए हैं। अच्छा। उन्हें सही तरीके से मनवाना पड़ेगा। सही। हाँ, बच्चे को घर आना है, भाई बच्चे कोई बात नहीं, गलती होगी। अब खान साहब ने भी एक फैसला कर लिया है कि जी उनको अब वो फाइनेंस मिनिस्ट्री नहीं मिलनी। अब वो पेट्रोलियम को वो ना कर चुके हैं जी, एनर्जी को। तो अब क्या रह क्या गया है। तो मेरा ख्याल है कि असद उमर साहब कुछ अरसे के लिए पार्लियामेंट में अपना रोल अदा करेंगे। पार्लियामेंट पीटीआई के जो कारकुन हैं उनसे रब्ता करेंगे, उनके साथ इन कांटेक्ट रहेंगे, उनके जो मसाइल हैं वो उनको बढ़ चढ़ के बताएंगे अब पार्टी को। और मगर मैं फिर कह रहा हूँ ये कि किसी न किसी स्टेज पे वो फिर इमरान खान साहब उनको मना लेंगे और वो वापस या काबीना में या किसी और ओहदे पे जो कि जिसका ताल्लुक हाई लेवल होता है, मगर ज़रूरी नहीं कि काबीना का हो। तो और भी बड़े हैं इस किस्म के इदारे, मगर ये होगा किसी न किसी स्टेज पे। अच्छा। और मेरा ख्याल है अभी वो जैसे कहते हैं ना, अभी ज़ख़म जो है वो तकलीफ़ दे है। ठीक। सर इसी पे गुफ्तगू जारी रखेंगे फ़िलहाल वक्फे पे। नाज़रीन मिलते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक।
सेठी साहब, असद उमर साहब का जिक्र हो रहा था आज सर, उनका जिक्र पीटीआई की जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हो रहा था उसमें इमरान खान साहब जिसकी सदारत कर रहे थे, उसमें भी असद उमर साहब का तस्करा आया और काफ़ी ज़्यादा जो मेंबरान थे उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया और उन्होंने ये सवाल किए कि उन्हें बताया जाए कि क्यों असद उमर साहब को हटाया गया, जिस पे खान साहब ने जवाब दिया कि ये उनका प्रोगेटिव है क्योंकि अवाम को उन्होंने जवाब देना है। तो सर इस पर आपकी क्या राय है? यार खान साहब वो पसंद नहीं करते उनको कोई सवाल जवाब करे। अब पार्लियामेंट्री पार्टी आपको पूछ रही है कि जी हमें कॉन्फिडेंस में लें, बात क्या है। खान साहब नहीं लेने के लिए, हाँ जी बस मेरा राइट है, जो मैं चाहूँ मैंने नेशनल इंटरेस्ट में किया है। मगर एक तरफ तो उनकी समझ भी आती है ना कि वो ऐसे क्यों, अब वो अगर उनको बता दें अंदर की बातें क्या हैं तो वो तो सारी मीडिया में आ जाएंगी। सही बात है। तो पार्लियामेंट्री पार्टी के अंदर कोई खुली डिबेट नहीं हो सकती, अंदर की बातें नहीं हो सकती। वो पार्लियामेंट्री डिबेट्स होती हैं पब्लिक की प्रोपेगेंडा के लिए, दोनों साइड्स प्रोपेगेंडा करती हैं। अब पार्लियामेंट्री कमेटी ज़ाहिर है वो क्लोज डोर्स में थी, मगर वहाँ ऐसे ऐसे लोग बैठे हुए होते हैं जो कि बातें हो रही होती हैं और वो बता रहे होते हैं अपने मीडिया कॉन्टैक्ट्स को, जिनकी वो चिड़िया होती हैं कि जी यहाँ अंदर ये हो रही बात, ये हुआ ये। तो खान साहब ने बेसिकली शट अप कॉल दे दी उनको, शट अप कॉल। जी बिल्कुल। आज सर तहफ़्फ़ुज़ात की बात कर रहे हैं तो पार्टी जो मेंबरान थे उन्होंने फरदौस आशिक अवान साहिबा पे भी इनडायरेक्टली तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया कि उन्होंने बताया कि इतने ज़्यादा वोटों से जो हार गई थी रुकन, उसको आपने तर्जुमान अपनी हुकूमत का लगा दिया और साथ ही साथ ये भी तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया कि इतने अनइलेक्टेड लोगों को आपने इतनी की पोजीशंस दे दी हैं। देखिए असली बात तो ये है क्योंकि यहाँ बहुत सी सोल सर्चिंग हो रही है, लोगों को तकलीफ़ हो रही है। इलेक्टेड लोग हैं वो समझते हैं कि उनका हक बनता है पोजीशंस, क्योंकि ये पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर लेजिस्लेचर्स जो हैं वही एग्जीक्यूटिव पोजीशंस में आते हैं। तो ये तो तकलीफ़ हो रही है सबको। अब वो देख रहे हैं कि लेजिस्लेचर्स को मौके नहीं मिल रहे, उनको रिवॉर्ड्स नहीं मिल रहे और टेक्नोक्रेट्स बाहर से लोग लाई जा रहे हैं। हर रोज़ कोई ना कोई नई बात होती है। और फिरदौस आशिक अवान साहिबा के बारे में तो जाहिर है, मेरा ख्याल है लेजिस्लेटर्स को ये भी पता है कि उनकी कोई इमरान खान से ज़्यादा उठक बैठक नहीं थी। ये तो जैसे कहते हैं ना कि एक पैराशूट करके आ गई हैं वो जी। बस, इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ। ठीक है, फिर पीछे कोई बात नहीं रहेगी। सर तकर्रियों पे ज़रा आ जाते हैं। हालिया दिनों में गवर्नर स्टेट बैंक का भी नाम आया, रज़ा बाकर साहब का, तो उनको लेके सर ये बड़ा शोर मचा है कि ये तो IMF और IMF को पूरा आपने कंट्रोल दे दिया अपने ख़जाने का। सर इस पे बता दें कि ये सही शोर मच रहा है या इस पे कोई शोर तो सही मच रहा है क्योंकि है तो ये IMF के नुमाइंदे, मगर ये पहली दफ़ा है कि IMF ने फाइनेंस मिनिस्ट्री और स्टेट बैंक को कैप्चर कर लिया। अच्छा जी। पहले स्टेट बैंक के गवर्नर्स आते थे जो कि एक्स IMF के लोग होते थे और वो पूरी IMF को रिपोर्ट्स भी देते थे, मगर फाइनेंस मिनिस्टर इंडिपेंडेंट होते थे। मगर आज सूरत हाल ये है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो भी, उनका भी तल्लुक़ है इंटरनेशनल फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के साथ और अपने गवर्नर जो नए साहब जिनको गवर्नर स्टेट बैंक बनाया है। मगर मेरा ख्याल है, और ये जो लोग जो बात कर रहे हैं, रज़ा रबानी साहब कह रहे हैं, दूसरे कह रहे हैं, ये सही कह रहे हैं कि यहाँ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल है। मगर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट किसके दरमियान? हुकूमत और IMF के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। बात यह है कि हुकूमत ने तो हैंड ओवर ही कर दिया है, तो सारा फाइनेंस मिनिस्ट्री टू IMF। कॉन्फ्लिक्ट का इंटरेस्ट कहाँ गया? तो खत्म हो गई बात। कॉन्फ्लिक्ट तो होती है कि अगर हुकूमत कहती नहीं हमने ऐसे करना है और IMF कही नहीं आप ऐसे करें, और फिर आप IMF का एक बंदा एक ऐसी जगह पे लगा लें जहाँ उसका असर रसूख हो। यहाँ तो उन्होंने कहा जी ले लें आप सारा कुछ खुद ही चलाएं, हम आराम से बैठ के कुछ और करते हैं। ठीक। तो यहाँ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं, यहाँ टोटल इंटरेस्ट एक ही है। ठीक कि आपने हैंड ओवर कर दिया। आगे आए जो असली बात जो चल रही है ना, वो चल रही है ये कि प्रोसीजर क्या फॉलो हुआ है। एक इनका केस है और एक वो चेयरमैन FBR जो शबर जैदी साहब जो कि उनको भी प्राइवेट सेक्टर से लाया जा रहा है। और उस पर सर काफ़ी ज़्यादा शोर भी मच रहा है FBR के अंदर से कि वो बाहर से एक बंदा ला के अपने बिठा दिया। और अभी खबर रिसेंट ये आ रही थी कि इमरान खान साहब ने FBR के नुमाइंदगान को बुला लिया है, उनको कि अपनी रिजर्वेशंस का बताएं ताकि उनको एतमाद में लिया जाए। देखिए जहाँ तक तो बाकर साहब का इशू है वो तो मैंने अभी बताया कि वो तो हैंड्स अप हो गए हम, और हमने कहा जी आप ही चला लें सारा, ले लें आप सब। इसमें सिर्फ मेरे लिए एक तकलीफ़ है, वो ये है कि हमें तो IMF हमेशा ये कहता था कि गवर्नर स्टेट बैंक इंडिपेंडेंट होना चाहिए जी। हमेशा IMF की डिमांड ही होती थी कि गवर्नर स्टेट बैंक इंडिपेंडेंट होना चाहिए ताकि मॉनेटरी पॉलिसीज जो इंडिपेंडेंटली मॉनिटर करें, और फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ उसका बिल्कुल करीबी रिश्ता नहीं होना चाहिए। अब जब वो उस वक्त कहता था जब फाइनेंस मिनिस्ट्री इंडिपेंडेंट थी, और वो गवर्नर स्टेट बैंक को फाइनेंस मिनिस्ट्री से दूर रखना चाहते थे, एक अकाउंटेबल किस्म का चेक।
مگر اب کیونکہ فائنانس منسٹری IMF نے ٹیک اوور کر لی ہے تو اب انہوں نے کہا کہ ہمیں اسٹیٹ بینک بھی ہمیں دے دیں. آج اگر اسٹیٹ بینک انڈیپینڈنٹ ہوتا, جو کہ طارق باجوہ صاحب کے اندر اس نے انڈیپینڈنٹ رول ادا کرنا تھا, تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے انٹرسٹ بہتر پروٹیکٹ ہوتے. صحیح. اسٹیٹ بینک, اگر گورنر اسٹیٹ بینک IMF کا ہے تو فائنانس منسٹری انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے, IMF کا بندہ نہیں ہونا چاہیے. اگر IMF کا بندہ فائنانس میں ہے تو گورنر اسٹیٹ بینک انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. ایسے ہوا نہیں, تو اس کا تو آپ کے نتائج آگے جا کے نظر آئیں گے آپ. صحیح. اب آئیے, یہ تو ایشو تھا آف گورنر صاحب. آئیے شبر صاحب کا ایشو. شبر صاحب کا ایشو جو آپ نے ابھی بتایا کہ جی ان کے اوپر جو بیسک اعتراض آ رہا ہے وہ آ رہا ہے فرام دی FBR اٹسیلف, کہ یہ ہم میں سے نہیں ہے, یہ باہر سے آپ لا رہے ہیں, اور انہوں نے اس کے اوپر کافی اعتراض کیے ہیں. ان میں سے مین اعتراض یہ ہے کہ یہ تو ہمارے مخالف رہے ہیں, یہ تو جب بھی ہم ٹیکس ویکس لگاتے ہیں بزنس کے اوپر تو یہ تو ان کو ایڈوائز کرتے رہے ہیں, تو آج یہ ہمارے اندر آ کے اپنی پرانے کلائنٹس کے خلاف کیسے کارروائی کریں گے وغیرہ وغیرہ. میں سمجھتا ہوں یہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ ہیں, مگر ایشو جو ہے نا وہ یہ آ کے یہ نہیں بنے گا. عمران خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں کہ انہوں نے شبر صاحب کو لگانا ہے, جیسے وہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ انہوں نے باقر صاحب کو لگانا. دونوں میں ایک فرق ہے. جی. باقر صاحب کی اپوائنٹمنٹ پریزیڈنٹ کی اپوائنٹمنٹ ہے, شبر صاحب کی اپوائنٹمنٹ پرائم منسٹر کی اپوائنٹمنٹ ہے. اچھا, میں نے ایک بڑے سینئر وکیل سے پوچھا, میں نے کہا یہ جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ پروسیس ہونا چاہیے, کمپیٹیٹو پروسیس ہونا چاہیے, جو کہ 4 پہلے ایک ایسے کیسز ہوئے ہیں جس میں سے 2 سپریم کورٹ کے کیسز تھے, اور ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کا تھا اور ایک لاہور ہائی کورٹ کا تھا, جس کی میں ابھی اب ذکر کرتا ہوں. ان میں عدالتوں نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ جی ایک کرائٹیریا, آبجیکٹیو کرائٹیریا ہوتا ہے, ایک رولز ہوتے ہیں, اس کے تحت آپ نے یہ سلیکشنز کرنی ہے. اچھا, میں نے ان سے کہا کہ یہ جو پچھلے 4 کیسز تھے یہ تو سارے پرائم منسٹر کے ان کا تعلق تھا. ایک میرا خیال ہے اوگرا کا چیئرمین اوگرا تھے, توقیر صادق صاحب, ان کو سپریم کورٹ نے اڑا کے رکھ دیا اب 2012 میں, اور پیپلز پارٹی نے لگایا تھا ان کو. پھر علی ارشد حکیم صاحب تھے, ان کو پیپلز پارٹی نے چیئرمین FBR لگایا تھا, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی چھٹی کرا دی. پھر چیئرمین SCCP تھے محمد علی صاحب, ان کو سپریم کورٹ نے چھٹی کرا دی. پھر ابصار عالم صاحب تھے چیئرمین پیمرا, ان کو لاہور ہائی کورٹ نے چھٹی کرا دی ان کی, کیونکہ ہر جگہ پہ عدالت نے یہ کہا تھا کہ ہم نے کرائٹیریا سیٹ کر دیا ہے کہ وہ کرائٹیریا آبجیکٹیو ہونا چاہیے, ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے, کمپیٹیٹو ہونا چاہیے, اور بندہ صحیح کوالیفائڈ ہو وغیرہ وغیرہ. اور وہ اگر کوالیفائڈ بھی ہو اور کمپیٹیٹو نہ ہو یا ٹرانسپیرنٹ نہ ہو تو اس کو اب ریجیکٹ کر دیں گے. اب اگر وہ چیزیں ہیں تو یہ دونوں کی اپوائنٹمنٹ چیلنج ہو سکتی. میرا یہ خیال تھا کہ پریزیڈینشیل اپوائنٹمنٹ چیلنج نہیں ہو سکتی اس طریقے سے. پریزیڈنٹ اپنی ڈسکریشنری پاور استعمال کر کے جس کے اوپر ہاتھ رکھے اس کے اوپر چیلنج نہیں ہو سکتا. مجھے یہ بتایا گیا کہ سلمان فاروقی صاحب کا کیس تھا, وہ فیڈرل اومبڈسمن تھے, ان کے اوپر بھی کیس ہو گیا تھا, حالانکہ وہ پریزیڈینشیل اپوائنٹمنٹ تھے. اس کے اوپر عدالت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا, مگر کیس چلتا رہا. وہ 3 سال کے لیے اپوائنٹ ہوئے, وہ کوئی فیصلہ نہیں ہوا اس کے اوپر. اس کے بعد وہ ان کا ٹرم ختم ہو گئی, وہ چلے گئے. مگر ابھی تک یہ جو رولز ہیں دی اپلائی ٹو پریزیڈینشیل اپوائنٹمنٹس اینڈ پرائم منسٹریل اپوائنٹمنٹس, تو یہ یقینی طور پہ دونوں اپوائنٹمنٹس چیلنج ہوں گی. اس کے لیے نہیں کہ جی باقر صاحب جو ہے کمپیٹنٹ نہیں ہیں, کمپیٹنٹ وہ پروو ہو جائے گا کہ ہیں. کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے وہ شاید اس کے اوپر پرابلم آئے, مگر چلے وہ بھی نبٹ لیا جائے گا. جو ایشو آئے گا وہ یہ کہ آپ نے پروسیس کون سا فالو کیا ہے, کیا فائل صحیح طریقے سے موو کی ہے, نہیں کی, کمپٹیشن ہوئی ہے, اشتہار دیا گیا, یہ کیا وہ کیا, یہ ساری باتیں آئیں گی. اسی طریقے سے سر شبر صاحب کے اوپر بھی ان کے جو FBR کے جو اعتراض ہیں ان کے علاوہ یہ بھی ایشو آئے گا کہ ان کو کیسے پرائم منسٹر نے کھڑے ہو کے اپوائنٹ کر دیا. یہ ایسا کیس نہیں ہے کہ پرائم منسٹر اٹھ کے اور احسان مانی صاحب کو اناؤنس کر دے کہ جی وہ چیئرمین PCB بن گئے. یہ دی رولز اوور ہیئر آر ڈفرنٹ. تو اب بات یہ ہے کہ یہ آگے پرابلمز آنے والے ہیں. عمران خان صاحب نے جو میری اطلاع کے مطابق جو سمری موو ہوئی تھی شبر صاحب کے بارے میں سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ نے, وہ آئی کیبنٹ کے پاس کل جو دن گزر گیا, اور وہاں انہوں نے سیکرٹری صاحب ہیں وہ اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں, تو ان کو یہ جو صاف پانی والا کیسز تھے اس میں بھی اس وقت وہی سیکرٹری صاحب تھے. اچھا جی. اور اس میرے جو چڑیا کی خبر یہ ہے کہ سیکرٹری صاحب نے لکھا کہ یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ شبر صاحب کی, یہ ذرا اس کے اوپر عدالت کی کنٹیمپٹ آف کورٹ لگ سکتی ہے کہ ہم نے پروسیجر فالو نہیں کیا, تو اس کے اوپر کیبنٹ سوچ لے ذرا. تو وہ کیبنٹ میں جب آئی تو بہت ناراض ہو گئے پرائم منسٹر صاحب. انہوں نے کہا واپس لے جاؤ اس کو پھر سے سمری بنا کے بھیجے اور اس میں یہ ساری چیزیں نکال دے. تو غالباً وہ سمری اب آئی ہے, پتہ نہیں آئی ہے نہیں آئی, اب کیا ہو رہا ہے یا کس کو کس طریقے سے ہینڈل کریں گے, مگر یہ خبر چل پڑی ہے.
کہ یہ, اور اگر یہ کہیں گے کہ جی ہم نے تو صبری نہیں موو کی تھی، ایسے نہیں ہوا ایسے نہیں ہوا، یہ تو کسی نہ کسی وقت یہ آ جائے گی بات. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ اس وقت بڑے خطرناک ایریا میں پرائم منسٹر صاحب گھوم رہے ہیں. انہیں عدالتوں کا پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے عدالتیں بڑی سمپتھیٹک ہے ٹو پرائم منسٹر صاحب. پرائم منسٹر صاحب کا آج تک تو کوئی فیصلہ ان کے خلاف نہیں آیا کیونکہ ان کے ساتھی بڑے پاورفل ہیں. مگر بات بڑی سیدھی سی ہے، یہ کسی سٹیج پہ پھسل سکتے ہیں. اور یہ 2 امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹس ہیں، اس کے اوپر اگر صحیح طریقے کے ساتھ کاغذی کارروائی کر لی جائے تو وہ بہتر ہے. اچھا سر یہ بھی ایک بڑا آ رہا ہے کہ ایف بی آر کے جو اپنے ملازمین ہیں انہوں نے کہا کہ ہم ہی اس کو چیلنج کر دیں گے، باہر والوں نے کیا کرنا. جب تک ہو سکتا ہے بالکل وہ کریں گے. اگر ان میں سے اگر تو کلیکٹیولی چیلنج کریں گے تو وہ تو بغاوت ہو جائے گی، وہ تو پھر بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. میرا خیال ہے کلیکٹیولی نہیں ہوگا، کوئی نہ کوئی اٹھ کے یا باہر سے کوئی نہ کوئی کر دے گا، یا کوئی ریٹائرڈ کر دے گا یا ایکس کر دے گا یا کوئی او ایس ڈی بنا ہوا ہے وہ کر دے گا. اس قسم کی چیز وہ ضرور ہوگی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں وہ ایک گروپ بنا لیں، ایک ٹریڈ یونین بنا لیں اور کہے جی یہ ہمارے ادارے کے انٹرسٹ پہ خلاف ہے، ایسوسیشن کے خلاف ہے. اور یہ بالکل بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں. شبر صاحب بہت کمپیٹنٹ آدمی ہیں، اس پہ کوئی شک ہی نہیں ہے. مگر اس پہ بھی کوئی شک نہیں ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ بالکل ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ٹاپ کلائنٹس جو رہے ہیں وہ ایف بی آر کے ٹارگیٹڈ بھی ہیں، اور پھر ایک آدھ کیس میں ان کے اوپر انکوائری بھی چل رہی ہے نیب کی. اور دسمبر تک تو یہ ای سی ایل پہ بھی تھے، پھر ان کو خان صاحب نے ای سی ایل سے اتار دیا. یہ کسی نے نہیں پوچھا کہ کیوں آئے اور کیسے اترے، مگر یہ چیزیں پاکستان میں ہوتی ہیں. ٹھیک. اچھا سیٹھی صاحب جاتے جاتے کوئی پیشن گوئی کر دیں، آپ کو لگتا ہے دونوں میں سے کوئی ایک ناک آؤٹ ہوگا؟ جی ہاں، میرا خیال ہے شبر صاحب جو ہیں وہ یا ناک آؤٹ ہو جائیں گے یا اپنے آپ کو وڈرا کر لیں گے. اچھا مطلب یہ ہو سکتا ہے. یہ ہو سکتا ہے. ایسا لیکن ہماری تو امید یہی ہے کہ جو بھی ہو ملک کی معیشت کے لیے اچھا ہو. لیکن سر پروگرام کا وقت فی الحال ختم ہوا جاتا ہے. ناظرین آپ سے کل ملاقات ہوگی پھر اسی ٹائم. ہمیں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.